सलाह डॉक्टर के मुंह से अदा होने वाले अल्फाज सुनकर बेहोश होकर ज़मीन बोस हो गया था। बुरहान गमज़दा सा उसकी जानिब लपका और उसे उठाने की कोशिश करने लगा। पानी के छींटे उसको लगाए। जहाँ सब घर वाले बुरहान से मुख्तसरन सारा वाक़या सुनने के बाद नूर के पास दौड़े आए थे, जहाँ सब नूर को ही पहले से ही उठाने की कोशिश कर रहे थे। फिर क्या था पता चलने के बाद तो ख्वाब जहाँ में सफ़े मातम बिछ गई थी। किसी को भी नूर के मरने का यकीन नहीं आ रहा था। सलार वैसे ही चुपचाप बैठा बस दीवार को ही घूरे जा रहा था। सब इंतज़ामात हो चुके थे। नूर को भी कफन पहना दिया गया था। शुमाइला बेगम ज़ब्त के बंधन खो बैठी थी। जब नूर को ले जाने के लिए आए थे, सब घर परेशानी से उनकी तरफ बढ़ा था और इसी चक्कर में नूर के पास सिवाय सलार के कोई भी नहीं था। सलार लरजते कदमों से चलता हुआ ऐन के पास आया और उसे अपने सीने से लगाकर इतनी ज़ोर से भींचा था कि नूर की हड्डियां टूटने पर थीं। सलार की आंखों के सामने वह तमाम मंजर एक बार फिर लहराने लगे थे। अभी वह इन मनाजिर में खोया हुआ था कि अचानक सलार को 1000 वोल्ट का झटका लगा। जैसे उसने एकदम ऐन को खुद से अलग करके उसका चेहरा देखा जो कब से साख्त था। फिर दोबारा अपने साथ सख्ती से भेजा तो सलार की खुश्क हुई आंखों से आंसू जारी हो गए थे। मेरी ऐन, मैं जानता था कि तुम मुझे कभी छोड़कर नहीं जा सकती। अपने सलार को नहीं छोड़कर जा सकती, अकेला कभी नहीं, कभी भी नहीं। सलार की आंखों से तशक्कुर के आंसू बहे जा रहे थे। जब सलार ने ऐन को अपने साथ भेजा था तो उसे लगा कि ऐन का दिल धड़का हो। उसे झटका लगा था, मगर जब दोबारा उसे लगा या तो काफ़ी टाइम तक उसके धड़कनों को महसूस करते हुए उसे अब कोई शक नहीं था कि उसकी ऐन जिंदा है। मगर डॉक्टर ने तो, पर जब पहले सलार ने उसे गले लगाया था तो तब उसकी धड़कनें एकदम साफ थीं, फिर ठहरी हुई जैसे एक मरे हुए इंसान की होती हैं। जो भी हो, इस वक्त सलार के पास वक्त नहीं था बिल्कुल भी, इसलिए उसने ऐन को बुरहान के साथ मिलकर वहाँ से गायब करवा दिया था। बुरहान को भी सब समझाने के बाद कि कोई तो है जो मेज़ी के साथ मिला हुआ है, क्योंकि जब वो नकली नर्स उनके पास आई थी तब उन्हें पता चला था कि मेज़ी मुल्क छोड़कर भाग चुकी है। तो फिर वो कौन थी जो मुँह छुपाए वहाँ आई थी? ऐन उसके जो हटने पर संभली ही नहीं थी कि फिर से उसकी गुस्ताखी करने पर दोबारा से ब्लश करने लगी, जबकि सलार मसरूर सा उसे प्यार किया जा रहा था कि सब वो दिन दूर नहीं जब ऐन बिल्कुल ठीक होगी। रुबाब अपनी बेटियों से फारिग हुई ही थी कि अब नए महाज पर खड़ी दांत पीस रही थी। वजह ये थी, हर रोज़ की तरह बुरहान सोया पड़ा था और उसे कोई होश नहीं था। अभी तक बड़ा मज़े से सो रहा था। बुरहान बुरहान, क्या कान फाड़ोगी अब? जब बर्फ़ बुरहान रुबाब के हिलाने पर नहीं उठा तो रुबाब उसके कान में ज़ोर से चिल्लाई। बुरहान हड़बड़ाते हुए उठा और कानों पर हाथ रख लिए। तो उठ क्यों नहीं रहे? कितने मज़े से पड़े सो रहे हो। नवाब ना हो तो सारा दिन तुम्हारी नवाबजादियों से सर खपाओ। बाकी काम कर कर के आधी हो गई हूँ मैं, और तुमको को तो कोई एहसास ही नहीं है। जालिम इंसान, मज़े से खाया पिया और ऐश किया। मेरा क्या, सारे काम तो मैं करती हूँ, तुम्हारे तो बड़े मज़े हैं। नवाबों वाली ज़िंदगी जी रहे हो। खुद तो मज़े से सुबह सो जाते हो, मैं कब अपनी नींद पूरी करूँ? हाँ, रुबाब बोलने पे आई तो बोलती ही चली गई। ब्रेक तो तब लगा जब बुरहान ने उसके बोलते लबों पर अपने लबों का कुफल लगा दिया। रुबाब, तुम्हारी शर्म की सुर्खी पड़ गई। तुम भी अजीब हो बेबी। शादी से पहले तो कहती थी बुरहान पता नहीं मेरा क्या होगा, तुम तो मुझे गए गुजरे लगते हो, ज़रा भी रोमांटिक नहीं हो। कहाँ फंस गई मैं तो। बुरहान ने रुबाब की तरह ही एक्टिंग के जौहर दिखाए। हाँ, तो मुझे क्या पता था कि ये सरप्राइज़ बूम निकलेगा। जो लगता तो एवं ही था, मगर था बड़ा ख़तरनाक। अब छोड़ भी दो, तुम्हारी नवाबजादियों को नाश्ता भी कराना है। कहा भी था कि घुट्टी मैंने देनी है, मगर नहीं, उस असफर मोटे मानो बिल्ले पता नहीं कौन सा बदला निकाला अपनी घुट्टी देकर कि अब उसी की तरह सारा दिन शाम रात बस खाती ही रहती हैं। तुम मेरी बेटियों के खाने पर नज़र रखती हो, कैसी माँ हो, शर्म करो। हाँ, जब मेरे हिस्से के सारे काम तुम्हें करने पड़े ना तो मैं मानूँ। चिच का बच्चा ना हो। तो आखिरी अल्फाज उसने मुंह में ही रख के बोले थे, कोई पता नहीं फिर से बेहुदा इंसान शुरू हो जाए। रुबाब उसे बातों में लगाकर उसका हिसार तोड़कर भाग गई थी। पीछे से बुरहान छत फाड़ कह लगाया था। रुबाब की बुरहान के साथ शादी बगैर किसी तगदो के कर दी गई थी।
میشا کی بھی شادی عمر سے کر دی گئی تھی، جس سے وہ گھر میں ہی رباب کی طرح ہی رہ گئی تھی، اور اس کا ایک بیٹا بھی تھا شایان۔ اصفر بیچارہ کا ابھی تک وہی حال تھا، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا بیچارے کو، کیونکہ کوئی اس کی بھی شادی کروا دے۔ وہ جب بھی برہان کو دیکھتا جل جل کر اور موٹا ہوتا جاتا، بجائے اس کے کہ جل کر پتلا ہو۔ مگر اصفر صاحب کے ساتھ کبھی سیدھا ہو سکتا ہے، کبھی ایسا برہان کا ماننا تھا۔ رہی بات آصفہ بیگم کے بچوں کی، تو ان دونوں کو بھی بزنس پارٹنرز کے بچوں سے بیاہ دیا گیا تھا، اور ابھی تک آصفہ بیگم نے اپنی ناراضگی ختم نہیں کی تھی۔ یہاں تک کہ نور کی موت کی خبر سننے کے بعد بھی وہ نہیں آئی تھیں۔ سب کچھ آگے بڑھ گیا تھا، اگر نہیں بڑھا تھا تو نور کا دکھ، جو انہیں ہر روز اس کی کمی شدت سے دلاتا۔ سالار ڈاکٹر سے ملنے گیا تھا، اور نور کو لے کر جو بنیادی باتیں وہ اس سے بتا رہی تھیں، جس پہ ڈاکٹر نے چند ٹیسٹ اور کیے تھے، اور امید کے بالکل مطابق نور پر کافی پازیٹیو اثر پڑا تھا، اور نور کے جلد ہی صحت یاب ہونے کی گڈ نیوز بھی سنائی تھی۔ سالار کے تو معنی خوشی کا کوئی حال نہیں تھا، وہ اب جلد از جلد عین کے اٹھنے کا شدت سے منتظر تھا۔ ان 5 سالوں میں سالار کی ذات میں ایک حیرت انگیز اور خوشگوار تبدیلی رونما ہوئی تھی، جو کسی وجہ سالار کی اور کسی کو بھی معلوم نہیں تھی۔ وہ تھی نماز کا 5 وقتی پابند ہونا۔ سالار سختی سے خود کو نماز کا پابند کر چکا تھا کہ کچھ بھی ہو جاتا وہ ایک بھی نماز قضا نہیں ہونے دیتا تھا۔ شاید اللہ کو اس کی یہ ادا اتنی بھلی لگی کہ اسے نور کے معاملے میں خوشیاں نواز دی تھیں، جو سالار کے لیے مستقبل میں محبتیں ہی محبتیں نچھاور کرنے والی تھی۔ سالار تہخانے کی طرف قدم بڑھا رہا تھا، اس کا ہر قدم اس کے سرد و وحشی روح کو صاف ظاہر کر رہا تھا۔ جہاں ایک نحیف سا وجود سزا کا مستحق پڑا سالار کی راہ تک رہا تھا۔ برہان جیسے ہی تھکا ہارا کمرے میں داخل ہوا تو شاور لے کر بالوں کو تولیے سے سکھاتی رباب اسے دیکھ کر تڑپ کر بولی۔ رباب بنا دوپٹے کی نکھری نکھری سی کھڑی برہان کی ساری تھکن ہوا میں اڑا چکی تھی۔ برہان گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیتے اس کی طرف بڑھا، جو اپنے حلیے سے بے نیاز اسے اپنے قریب آتے گھور رہی تھی۔ برہان نے اس کے قریب آ کر ایک جھٹکے سے اسے اپنے بے حد قریب کیا تھا، اور اس کے نم خوشبودار بالوں میں منہ چھپا کر اس کے کان میں سرگوشی کی تھی۔ یہاں سے برہان، جو اس کے ہوش و باوجود میں گم تھا اور بے خودی میں کیا بول گیا تھا اسے خود بھی پتہ نہیں تھا۔ یہاں سے کیا مطلب؟ کسی لڑکی کی زلفوں میں گم ہو کر آ رہا ہے؟ کیا کہا؟ برہان، کیا پاگل ہو گئی ہو تم؟ نیچے اتارو مجھے۔ جان، اب تو آپ کو ہم نے اپنی حراست میں لے ہی لیا ہے، جس سے اب تو آپ کی رہائی ہونا ممکن ہے۔ برہان اسے بیڈ پر آرام سے لٹاتے ہوئے بولا، اور اگر رہائی چاہیے تو کچھ رشوت دینی ہوگی بیبی۔ اس کی گال کو نرمی سے چھوتے برہان اس کی سانسیں روک رہا تھا۔ رشوت لینا حرام ہے، لرزتی آواز میں رباب بمشکل بول پائی، کیونکہ رباب برہان کی بڑھتی ہوئی شوق جسارتیں اسے جھلسا رہی تھی۔ جب تم مجھ پر حلال ہو تو پھر ہر چیز حلال ہو جاتی ہے بیبی۔ برہان شدت جذبات سے چور لہجے میں اس کی گردن پر جھکتا بول رہا تھا، اور ساتھ ہی لائٹ آف کر دی۔ سالار عین کے سینے پر سر رکھے گہری نیند میں گم تھا۔ اس کے خوبصورت چہرے پر ہلکی سی مسکان تھی۔ جب بھی سالار عین کے پاس ہوتا تو ایسے ہی وہ آسودگی میں رہتا تھا۔ عین بڑے پیار سے اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی۔ بہت چاہنے لگی ہوں میں آپ کو سالار، لیکن کیا اب آپ کا پیار میرے لیے ہم ہو گیا ہے جو دوسری عورت میں ڈھونڈ رہے ہیں؟ مجھ سے تو آپ نے کہا تھا کہ میرے علاوہ کوئی بھی آپ کے دل تک رسائی نہیں پا سکتا، تو کیوں کسی اور کو اپنے تک رسائی دے رہے ہیں؟ پیچھے عین نے آنکھیں کھولی تھیں اور اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ پراسرار مسکراتے ہوئے وہ کچھ سوچ رہی تھی۔ عین نے سوچ لیا تھا کہ اسے کیا اور کب کرنا ہے۔ جیسے ہی اسے لگا کہ سالار اب باہر آ رہا ہے، فوراً سے اس نے لیٹ کر آنکھیں بند کر لیں۔ سالار جب باہر نکلا تو ایک پل کے لیے سالار عین کو دیکھ کر ٹھٹک گیا، پھر سر ہلاتے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل کی طرف چلا گیا، جبکہ اس کی نظریں مسلسل عین کی طرف ہی تھیں۔